औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे तमाम व्यूअर्स, फैमिली चैनल के मेंबर्स और नॉन मेंबर्स और जहाँ जहाँ मुझे लोग देखते हैं, उन सबको मेरी तरफ से दिल की अथाह गहराइयों के साथ अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बस जैसे कि आप देख रहे हैं प्रोग्राम मेरे, यकीनी तौर पे कहीं कहीं ये प्रोग्राम आपको बोरियत की तरफ ले जाते हैं, लेकिन मैं क्या करूं कि मेरी मजबूरी है कि अगर आप उसको सही तरीके से अपने दिमाग में और दिलों में उतार लेंगे तो आपको मज़हब के बारे में तो मालूमात होंगी तो होंगी, लेकिन आपको अपने बारे में, अपनी ज़ात के बारे में, अपने इनर के बारे में बहुत सारी मालूमात होंगी और हमें पता चलेगा कि इल्म कितने किस्म का है। इल्म सिर्फ ये नहीं है कि किताब पढ़ने का इल्म है तो हम इसे इल्म कह सकते हैं, बल्कि इल्म लामहदूद है। इसकी बहुत सारी शाखें हैं और उन शाखों से हम ना बलद हैं। इसी वजह से हम उन आलिमों के हाथों में खेलते रहते हैं। आलिम डॉक्टर भी हो सकता है, आलिम प्रोफेसर भी हो सकता है, आलिम जो है वो कहीं का लेक्चरर भी हो सकता है, और दीगर जो भी शोबाजात पाए जाते हैं ज़िंदगी में, उन सब के जो है वो उनके हाथों में हम खेलते हैं। लेकिन हमें सब के बारे में थोड़ा थोड़ा मालूम होना चाहिए। हमारे और आपके दरमियान कल की गुफ्तगू में दो चीज़ें ज़ेर बहस आई थी। एक यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम, कि आयात इलाही की तिलावत करे और उनके नफूस को पाक करे, और अच्छे अखलाक की रोशनी में। यहाँ तक कि कल गुफ्तगू हुई थी, लेकिन आज की गुफ्तगू यहाँ से शुरू होगी कि वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, इनको किताब की तालीम दे और इनको हिकमत की तालीम दे। यानी इल्म तक पहुँचने के लिए पहले दो बातें बहुत ज़रूरी हैं, जब ही इल्म फ़ायदे देगा, वरना इल्म फ़ायदा न पहुँचाएगा। ये कि जहनों की ज़मीनों में, जो हमारे जहन की एक ज़मीन है, ग्राउंड है, उस ग्राउंड में कबूल करने, रिसेप्शन करने के लिए और अच्छाई को कबूल करने के लिए और बुराई में तमीज़ करने की जब सलाहियत पैदा हो, जो किसी को कबूल कर सकें, अच्छाई या बुराई को समझ सकें। दूसरी चीज़ ये है कि किरदार पहले बन जाए तब इल्म आए, ताकि इल्म का गलत इस्तेमाल ना हो, इल्म सही इस्तेमाल हो। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसीलिए भेजा गया कि वो लोगों को किताब की तालीम दें। ये मौजू जो है ये बहुत ठंडे दिल और बड़े इत्मीनान से चंद मिनट ठहर कर सुनने का है कि अल्लाह ने अपने इतने नबी भेजे, हज़रत आदम से लेकर सरवर कायनात तक, जिनकी तादाद तो बताई गई है, लेकिन नाम सब के सब नहीं बताए गए। इसलिए कि अगर नाम भी बता दिए जाते तो 1,24,000 पैगंबर जो इस दुनिया में आए, उनके नाम याद करना हमारे लिए मुश्किल हो जाता। और अगर कुरान मजीद में इन नामों को पेश किया जाता तो वो कुरान शरीफ इनकी फहरिस्त ही की सूरत में हमारे सामने वजूद में आता है, या बहुत ज़ख़ीम सूरत में 3-4 जिल्दें हो जाती हैं उसकी। लिहाजा कुछ नाम बताए और तादाद टोटल बता दी कि 1,24,000 पैगंबर हैं, और बाकी जो ज़रूरी समझा उनके जो थे उन्होंने अल्लाह पाक ने नाम कलाम पाक में बता दिए। लिहाजा कुछ नाम बताए और तादाद बता दी कि पूरी दुनिया में इंसान की हिदायत के वास्ते जो रहबर भेजे, इनकी टोटल तादाद 1,24,000 है। इन 1,24,000 में से पहले बुजुर्ग आए वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम है, और जो आखिरी सरकार तशरीफ़ लाए वो हमारे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अब पैगंबर का काम क्या है? किताब की तालीम देना। जहाँ से सिलसिला नबूवत शुरू हुआ था, या नबूवत का सिलसिला शुरू होता है, अगर आप कुरान पाक की रोशनी में देखेंगे तो आपको ये अंदाज़ा होगा कि सिलसिला नबूवत हज़रत आदम से शुरू हुआ, और जहाँ पर हज़रत आदम का नाम आता है तो उनका तस्करा यकीनन आता है कि वहीं से इनके इल्म का तस्करा भी आता है कि वह अल्लामा आदम अल अस्माक अकुल्लाहा, कि हमने आदम को तमाम अस्मा की तालीम दी। मालूम हुआ कि आदम नबी बनाए जाने से पहले तालीम हासिल कर चुके थे, इसके बाद नबी बने। पहले नबी के बनते वक्त इस बात को कुरान की रोशनी में हर बच्चा अच्छी तरह समझ ले कि आदम को पहले अस्मा की तालीम दी गई, आदम के इल्म को पहले मुकम्मल किया गया, उसके बाद आदम नबी बनाकर भेजे गए। अब मैं इसके साथ दुनियावी बातों के हवाले से आपको मिसालें भी अर्ज़ करता जा रहा हूँ, और इंशाल्लाह जो कि आपके अज़हान में महफूज रहेंगी।
آدم کو نبی بنا کر بھیجے گئے، پہلے تعلیم ان کو دے دی گئی۔ یہ بات دماغ بھی تسلیم کرتا ہے کہ پہلے لڑکے کی تعلیم مکمل ہو جائے، اس کے بعد کہیں بیٹھ کر اس کے عہدے کا اعلان ہوگا۔ یہ ممکن نہیں کہ لڑکا ٹیچر لگ جائے اور تعلیم بعد میں ہو۔ چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام کو سب سے پہلے تعلیم دی گئی، اور حضرت آدم کو جب تعلیم دی جا چکی تو ان کے سر پر تاج نبوت رکھا گیا۔ یہاں سے یہ رسم ہماری سمجھ میں آ گئی کہ مشیت یہ ہے کہ پہلے تعلیم دیتا ہے اور اس کے بعد بھیجا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج ہمارے بچے اور ہمارے لوگ اور ہماری بچیاں پہلے تعلیم حاصل کرتی ہیں، بعد میں ان کے انٹرنشپ ہوتے ہیں، پھر وہ کہیں جاب کے لیے جاتے ہیں۔ ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا آپ یہ کہیں کہ ہمیں ڈائریکٹر لگا دیں، ہم تعلیم جو ہے نا بعد میں حاصل کر لیں گے۔ دوسری بات جو حضرت آدم کے ذریعے سے سمجھ لینی چاہیے ہر ایک کو، وہ یہ کہ آدم بنائے گئے وہاں، کہاں؟ اللہ کے پاس، اوپر آسمان پہ۔ بھیجے گئے یہاں دنیا میں، تعلیم ہوئی وہاں، تعلیم ہوئی وہاں اور تعلیم دی یہاں۔ اس سے اس بات کا اندازہ لگا لیجئے کہ نبی کے لیے یہ مطالبہ ناجائز ہے کہ وہ یہاں پڑھے گا، بلکہ نبی پڑھے گا وہاں، پڑھائے گا یہاں، تعلیم پائے گا وہاں، تعلیم دے گا یہاں۔ اب جو لوگ ڈھونڈتے پھرتے ہیں کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کس کے سامنے پڑھے، کہاں پڑھے، مکے میں یا مدینے میں، یا نبی نہ مانیے، یہ سلوات چھوڑ دیجئے۔ ہر چیز آپ کے ہاتھ میں۔ اگر نبی ہیں گے تو پڑھیں گے وہاں، پڑھائیں گے یہاں، تعلیم پائیں گے وہاں، تعلیم دیں گے یہاں۔ تعلیم ان کو کون دے گا؟ نبی کا استاد کون ہوتا ہے؟ نبی کا استاد کوئی پڑھا لکھا، کوئی فلسفی، کوئی دانشور، کوئی اسکالر نبی کو پڑھانے کے لیے اہلیت نہیں رکھتا۔ نبی کا ایک ہی استاد ہوتا ہے اور وہ ہے اللہ۔ اللہ نے حضرت آدم کو اسماء کی تعلیم دی اور کسی نے نہیں دی، تو جب آدم کو اللہ پڑھا کر بھیجے تو کیا خاتم کو بے پڑھائے بھیج دے گا؟ نبی نے تعلیم وہاں پائی اور اس کے بعد یہاں آئے۔ اب جب کہتے ہیں نبی امی رسول، تو اس کو ہمارے کچھ مسلمان بھائی کہتے ہیں کہ بے پڑھے لکھے آئے ہو پک دنیا کے اندر۔ حالانکہ امی کا مقصد یہ ہے کہ پڑھے پڑھائے آئے تھے وہاں سے، یہاں دنیا میں ان کا کوئی استاد نہیں تھا۔ اسی لیے تو جبرائیل علیہ السلام نے قرآن شریف میں سب سے پہلے یہ کہا تھا نا کہ اقرا، کہ پڑھ۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ کیا اس کا مقصد یہ تھا کہ اگر میں نے پوری تعلیم حاصل کر لی ہے اور میں کسی اسٹیج پہ مجھے بلا کے کھڑا کر دیا جاتا ہے اور مجھ سے کہا جاتا ہے کہ کہیے، اب میں جانتا تو سب کچھ ہوں لیکن میں یہ پوچھنے کا حق رکھتا ہوں کہ کیا کہوں؟ آپ مجھے بتائیں، کوئی ٹاپک دیں تو میں آپ کو اس کا حل بتاؤں۔ تو وجہ صرف یہ تھی، اس کا مقصد یہ نہیں تھا کہ انہوں نے پڑھا کہ کیا کہ میں تو پڑھا لکھا نہیں ہوں، نعوذ باللہ من ذالک۔ اس کے بعد جو پیغمبروں کے تذکرے ملتے ہیں تو اکثر پیغمبروں کے نام کے ساتھ علم کا تذکرہ ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کو صحیفے دیے گئے، وہاں سے تعلیم دے کر بھیجا گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو صحیفے لے کر دیے اور وہ بھی لوگوں کو تعلیم دی۔ حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمانی کتابیں لے کر آئے، اللہ کے یہاں سے تعلیم لے کر آئے۔ چنانچہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پیدا ہوتے ہی کہا کہ انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیّا، میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ نے مجھے کتاب دی اور مجھے نبی بنایا ہے۔ سورہ مبارکہ مریم آیت نمبر 30 میں آپ اس کو ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ یعنی ابھی پیدا ہوئے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام، پیدائش کو مشکل سے گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ گزرا ہے اور فرما رہے ہیں کہ مجھے کتاب دی گئی اور مجھے نبی بنایا گیا۔ کسی کو کوئی حیرت نہیں ہو رہی قرآن شریف کی آیت پڑھتے ہوئے؟ اگر کوئی ریفرنس پیش کر دیا جاتا ہے تو حیرت ہوتی ہے کہ ایک جھولے میں بیٹھا ہوا بچہ جو ہے وہ کسی سانپ کو، کسی اژدہے کو جانا کیسے پھاڑ دیتا ہے۔ تو مجھے کتاب دی گئی اور مجھے نبی بنایا گیا۔ معلوم ہوا کہ کتابیں کہیں اور ملتی ہیں، نبی کہیں اور بنتے ہیں، یہاں پڑھانے آتے ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام فرماتے ہیں کہ مجھے تعبیر الرؤیا کا علم دیا گیا تھا، خواب کی تعبیر کا علم یہ عطا کیا گیا تھا۔ تو حضرت یوسف علیہ السلام بھی نبی ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ علم کا تذکرہ ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام فرماتے ہیں کہ مجھے منطق طیر کی
تعلیم دی گئی. اب منطق طیر کیا ہے کہ پرندوں سے گفتگو کرنے کی تعلیم دی گئی کہ چونٹی نے کلام کیا حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہ جب ان کا لشکر جا رہا تھا چونٹیاں کتنی نیچے تھیں وہاں تک ان کی سماعتوں سے ٹکرائی آواز چونٹیوں کی کہ چونٹیوں اندر چلو جلدی جلدی چلو ورنہ سلیمان کا لشکر ہمیں کچل دے گا. قرآن شریف کیا ہے یہ بھی. تو حضرت سلیمان علیہ السلام کو یہ علم عطا گیا تھا کہ وہ پرندوں کی بولیاں بھی سمجھتے تھے اور تمام حشرات الارض کی بولیاں بھی سمجھتے تھے. معلوم ہوا نبی وہ ہے جو کہ اللہ کی سرکار سے علم لے کر آتا ہے. محترم ویورز، مسئلے کو سمجھیے کہ کیا ہے. علم کائنات عالم کی رونق ہے. علم دنیا کی زینت ہے. علم انسانی اختیارات کے سلسلے کو آگے بڑھانے والا جوہر ہے کہ جس طریقے سے ہمارے بڑے ڈائمنڈز اور ہیرے جواہرات ہوتے ہیں کہ آپ سنبھال کے رکھتے ہیں اور جب پہنتے ہیں تو آپ کی شان نکھر آتی ہے، تو اسی طریقے سے علم جو ہے وہ انسان کی شان کو بلند کرتا ہے اور وہ نکھرتا ہے. جس وقت وہ بولنا شروع کرتا ہے لگتا ہے کہ پھول جھڑ رہے ہیں. ہسپتالوں میں جو علاج کر رہا ہے وہ علم کر رہا ہے. ڈاکٹر نہیں کر رہا ہے، ڈاکٹر کا علم کر رہا ہے. گہرے سمندروں میں رہنمائی جو کر رہا ہے وہ علم کر رہا ہے. ہواؤں میں جو لے کر اڑ رہا ہے وہ علم اڑا رہا ہے. ہر چیز کی جو تحقیق کر رہا ہے وہ علم کر رہا ہے. جو آپ اپنے گھر میں بیٹھے بیٹھے باتیں کر لیتے ہیں وہ علم کی وجہ سے کر لیتے ہیں. جو آپ اپنے کمرے میں ریموٹ کنٹرول چلا کر پوری دنیا کا منظر جو ہے وہ دیکھ لیتے ہیں اور جہاں چاہتے ہیں جس ملک کا چاہتے ہیں دیکھ سکتے ہیں آپ، وہ علم کی بدولت دیکھ لیتے ہیں. کائنات عالم میں جتنی روشنی ہے وہ سب علم کی ہے. اسی لیے علامہ اقبال نے کہا تھا کہ لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری. اس لیے کہ یہاں پہ شمع کی روشنی سے مراد علم بتایا علامہ اقبال نے. تو جتنی بھی رنگا رنگی ہے وہ سب علم کی ہے. جتنی زیبائش ہے وہ سب علم کی ہے. جتنا کمال ہے وہ سب علم کا ہے. جتنی چمک دمک ہے وہ سب علم کی ہے. دنیا میں جو کچھ ہے وہ علم کی وجہ سے ہے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ علم حاصل کرو چاہے تمہیں چین جانا پڑے. اور چین سے مراد ان کی یہ تھی کہ کتنی بھی دور جاؤ لیکن علم حاصل کرو. اور اس کے بعد حضرت علی فرماتے ہیں کہ علم تو ہماری میراث ہے، مسلمانوں کی میراث ہے. کہ سب سے پہلے علم جو تھا اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو دیا تھا اور وہ مسلمان تھے. اب اگر وہ ہمارے علم کی میراث کہیں دور چلی گئی ہے تو اس لیے چاہے چین میں ہو تو لے کے آؤ بھائی. اپنے باپ کی میراث کو کون چھوڑتا ہے؟ لیکن ہم نے چھوڑ دیا اور ہم کہتے ہیں کہ ترقی وہ کر رہے ہیں اور ہم ناکام جا رہے ہیں. ہم صرف اس لیے ناکام جا رہے ہیں کہ ہم نے اپنے والدین کی، ہم نے اپنے اسلاف کے، ہم نے ہمارے باپ داداؤں کے علم کو اور انبیاء کے علم کو ہم نے پسے پش ڈال کر ہم دنیا کے غلام بن گئے اور ان یورپین ممالک کے غلام بن گئے جنہوں نے ہمارا ہی علم لے کے، ہمارا ہی اسلحہ لے کے ہم پہ چلانے کی کوشش کی. تو یہ وہ سب علم کا ہے. جتنی چمک دمک ہے وہ سب علم کی ہے. دنیا میں جو کچھ ہے وہ علم کی وجہ سے ہے. میں اپنے بیان کو اگر پھیلاؤں چاہے 1 گھنٹہ بول دوں تو نامکمل رہے گا، لہٰذا مختصر کروں اپنے بیان کو کہ 2 جملے ذہن میں ہمیشہ رکھیے. علم اگر چپ رہے تو قرآن شریف کہلاتا ہے، قرآن کہلاتا ہے، اور اگر بولے تو رسول اور علی بن جاتا ہے. پیغمبروں کے علم کا تذکرہ قرآن میں ہے، اللہ کے خاص بندوں کا تذکرہ قرآن میں ہے، اور معجزات جو ہیں ان میں بہت کچھ علم کی رنگا رنگی ہے. ہم اس کو معجزہ کہتے ہیں مگر در حقیقت وہ معجزہ نہیں، وہ حقیقت، وہ علم کے کمال کا ایک جوہر ہے جو ہماری زبان پر معجزہ بن کر آتا ہے. آپ نے سنا ہوگا یا کتابوں میں پڑھا ہوگا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام جس وقت تخت بلقیس منگوا رہے تھے تو قرآن مجید میں یہ منظر ہے کہ وہ اپنے دربار میں بیٹھے تھے. اس وقت وہ نبی تھے اور بادشاہ بھی تھے، اور انہوں نے درباریوں سے کہا، اے میرے دربار کے سرداروں، تم میں سے کون ہے جو بلقیس کا تخت لے کر آئے؟ قبل اس کے کہ وہ سر جھکائے میرے دربار میں حاضر ہو. دیکھیے جسمانی طاقت فزیکل پاور سے بھی بہت کچھ ہوتا ہے. جسمانی طاقت بہت کچھ کرتی ہے. دنیا میں بہت کچھ ایسا ہے جو جسمانی طاقت سے ہوتا ہے. تو اس وقت جس کی جسمانی طاقت بہت تھی، اس کی آواز قرآن شریف میں ان الفاظوں میں آئی کہ جنوں میں سے ایک افریت تھا، یعنی ایک بہت بڑا جن تھا، دیو کی مانند، ڈائنوسورس کی مانند، اس سے بھی کہیں ڈبل. ایک دیو تھا، ایک طاقتور تھا. اس نے کہا کہ میں لے کر آؤں گا قبل اس کے کہ آپ کا دربار
बर्खास्त हो। अब दरबार तो 5 घंटे चलता है, 8 घंटे चलता है, या उस वक्त 12 घंटे चलता होगा, लेकिन उसने ये शर्त लगाई थी कि जब तक आपका बर्खास्त होगा दरबार, उस वक्त तक मैं उनको पेश कर दूंगा। और ये सूरह मुबारक है नमल आयत नंबर 39, वही नमल कहते हैं चूंटी को, उसी के अंदर ये दर्ज है। आप यकीन मानिए कि वो जिस्मानी ताकत की बुनियाद पर कह रहा था, इसलिए कि बहुत हैवी था। वो जाता और तख्त पे बिल्किस पीठ पर लेके भी आ जाता, ताकतवर तो था वो, इसलिए कहा उसने कि आपका दरबार बर्खास्त होने से पहले मैं ले आऊँगा। इसकी आवाज़ तो मिलती है, लेकिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का कोई जवाब नहीं मिलता है उसकी आवाज़ के बाद, न कुरान शरीफ में न कहीं रिवायतों में। इसका मतलब ये है कि शहंशाह ने इसकी आवाज़ पर तवज्जो नहीं दी। जो कहा इसने, इसका फेल है, लेकिन उन्होंने कोई जवाब या इसकी तरफ मुड़कर देखा हो। अब इसके बाद दूसरी आवाज़ आई, क़ाल अल्लज़ी इंदहु इल्मुन मिनल किताब। सूरह मुबारक का नमल है, ये भी आयत नंबर 34। अब दूसरा आदमी बोला, ये वो था कि जिसके पास किताब में थोड़ा सा इल्म मौजूद था उसको। देखिए, अगर तख्ते बिल्किस मौजज़े से आया होता तो कुरान को ये कहना चाहिए था कि वो बोला कि जिसको हमने मौजज़ा अता किया था, लेकिन कुरान मौजज़े का नाम नहीं लेता, बल्कि कुरान कहता है कि वो बोला कि जिसके पास किताब में ज़रा सा इल्म था कि मैं ले आऊँगा, कबल इसके कि आपकी पलक झपके। वो 3-4 घंटे मांग रहा था, बर्खास्त होने की शर्त उसने लगाई थी, लेकिन ये कह रहे हैं इल्म की बेस पर कि पलक झपकते में लेके आऊँगा, लेकिन उसको मौजज़ा नहीं कह रहे हैं। ये है इल्म का कमाल। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इशारा किया तो देखा कि तख्त सामने रखा हुआ है। अब इस बुनियाद पर हम ये सोचा करते हैं कि एक दिन ऐसा आएगा कि ऐसी लिफ्टें ईजाद हो जाएंगी कि जैसे आप किसी बड़ी बिल्डिंग में जाते हैं, जिस बटन को आप पुश करते हैं वहीं पे जाके वो लिफ्ट रुक जाती है। देखें, ये ना मैंने पढ़ा है ना मैंने कहीं देखा है, ये तो मैं आपको एक बुनियाद के ऊपर एक अंदाज़ा बता रहा हूँ। क्या ऐसी लिफ्टें होंगी कराची में या लंदन में, न्यूयॉर्क में, वाशिंगटन में, कि बटनों पर लिखा हो कि लंदन, न्यूयॉर्क, शिकागो, पुश किया, दरवाज़ा खोला तो लंदन में खड़े? क्यों जनाब? कहा, रईस साहब आपने ये अंदाज़ा कैसे लगा लिया? और जब इंसान का इल्म वहाँ तक पहुँच जाए कि मटेरियल को ट्रांसफ़र करे विद इन नो टाइम, तो ये पहुँच जाएगा। आज पहुँचे या 100 बरस के बाद पहुँचे, लेकिन ये तो कुरान से ही साबित हो गया कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वसी हज़रत आसिफ बिन बरखिया ने, जिनके पास किताब में थोड़ा सा इल्म था, बहुत थोड़ा सा इल्म था, वो फ़ौरन पलक झपकने में तख्ते बिल्किस सैकड़ों या हज़ारों मील के फासले से ले आए, ट्रांसफ़र हुआ मटेरियल जनाब। अब अगर मैं ये सवाल करूं कि कितने पूरी दुनिया के अंदर हुफ़ाज़ पाए जाते हैं, हर मज़हब व मिल्लत के अंदर पाए जाते हैं, क्या वो ये कह सकते हैं कि पूरा कुरान शरीफ पढ़ने के बावजूद जो है ना, हम 1 मिनट के अंदर ये चीज़ वहाँ से लेकर आ जाएंगे? इसका मकसद ये है कि कलाम पाक अभी हमारे इधर से नीचे उतरा ही नहीं, बस यहाँ पे महफूज हमने कर लिया, और उसके बाद हम एक दूसरे की ज़िद पे लग गए और एक दूसरे को गालियाँ और कुफ्र के फतवों पे लग गए। डे 1 से 1400 साल से यही होता रहा दुनिया के अंदर कि हमने किताब को छोड़ दिया, हमने अहले बैत को छोड़ दिया, कि जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस थी कि इन्नी तारिकुम फ़ीकुम अस्सक़लैन किताबुल्लाह इतरती, कि मैं तुम में 2 गिरां कदर चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, एक मेरी किताब है और दूसरी मेरी इतरत है, मेरी अहले बैत है। ये क़यामत तक तुमसे जुदा नहीं होंगे और मुझसे जुदा नहीं होंगे, यहाँ तक कि हौज़ कौसर पे मुझसे मिलेंगे। अगर तुमने इनका साथ छोड़ दिया तो तुम जहन्नुम में जाओगे, और इनके साथ लगे रहे तो तुम्हारा रुख जन्नत की तरफ होगा। मैं जन्नत का तस्वुर भी इंशाअल्लाह आपके सामने एक दिन पेश करूँगा, और जहन्नुम का भी, कि न जन्नत अल्लाह ने बनाई न जहन्नुम अल्लाह ने बनाई, ये सब कुछ हमने बनाया है। ये मैं आपको प्रूफ के साथ जो है ना बताऊँगा। तो मेरे मोहतरम व्यूअर्स, इस पर हैरत नहीं कीजिएगा कि अगर कोई कहीं ये पढ़े कि सूरज पलटा या ज़मीन पलटी। हमारा इल्म इतना नहीं है कि आप इल्म रसूल को या इल्म अली को समझ सकें। अभी इल्म वहाँ तक नहीं पहुँचा है। जब इल्म पहुँच जाएगा तो मौजज़ात आसान हो जाएंगे, इनका समझना आसान हो जाएगा। हज़रत सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज़ा है कि आपको कितना इल्म था अल्लाह के हबीब के पास।
किसको किताब में दिया गया और किसको कुछ दिया गया। पैगंबरों की आवाज़ें हैं कुरान मजीद में कि हम हर एक चीज़ से ज़रा सा मिला है। अब किसी को ज़रा सा मिला है, वो हस्बे ज़र्फ़ भी मिला है, हस्बे तौफीक भी मिला है, जिसको जितनी ज़रूरत थी उतना मिला है। तो जिसको जितनी ज़रूरत थी उसको उतना दिया गया, जिसको जितनी हाजत थी उसको उतना दिया गया, जिससे जितना काम लेना था उतना दिया गया। लेकिन जब अपने हबीब को भेजा और हबीब का तज़किरा हुआ कुरान शरीफ में, तो ये नहीं कहा गया कि हमने तुम्हें किताब में से इल्म दिया। यानी फ़र्ज़ करें कि अगर 100 पेज की एक बुक थी और मेरा टीचर कहे कि आपको जो मैंने किताब में से एक इल्म बताया था, यानी उसने 100 पेजेस की किताब में से मुझे 5 पेजेस का इल्म दिया था। अब वो मुझसे कह रहा है कि वो जो मैंने किताब में से तुम्हें 5 पेजेस का इल्म सिखाया था वो बयान करो। लेकिन अगर वो मुझसे ये कहे कि पूरी किताब बयान करो, तो मैं कहूँगा ये तो मुझे आपने इतना इल्म दिया ही नहीं था। यही सूरत हाल यहाँ हुई कि सब नबियों को, पैगंबरों को उनकी हैसियत के मुताबिक और उनकी हाजत के मुताबिक जितना चाहा अल्लाह ताला ने दिया। लेकिन अपने हबीब का जब तज़किरा हुआ तो कुरान में तो ये नहीं कहा गया कि हमने तुम्हें कुरान में से इल्म दे दिया, कि हमने हर चीज़ में से थोड़ा थोड़ा सा दे दिया, बल्कि इल्म रसूल का जहाँ तज़किरा आया तो कहा कि अल्लमा का मालम तकन आलम, ए हबीब हमने तुम्हें वो सब बता दिया जो तुम्हें नहीं मालूम था। इसका क्या मतलब हुआ कि जब से कायनात बनी, जब तक कायनात रहेगी, जो कुछ दुनिया में होता रहेगा उसका सारा इल्म अल्लाह ताला ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे दिया था। कल इंशाल्लाह जब मैं बयान करूँगा तो मैं उसके अंदर इसका हवाला दूंगा मैं आपको। तो मोहतरम सामईन, यहीं से जाहिल और आलिम का मसला भी समझ लीजिए कि हमारे यहाँ जो पढ़े लिखे का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है ये आलिम का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, ये मजाजन इस्तेमाल होता है, असलियत में इस्तेमाल नहीं होता। दुनिया का कोई इंसान असलियत में आलिम नहीं है। उन्होंने कहा कि रईस साहब बहुत काबिल हैं, ये आप मजाक कर रहे हैं। रईस साहब जो कह रहे हैं काबिल हैं, बल्कि ये कहिए कि रईस साहब बहुत जाहिल हैं। इसकी वजह यह है कि इतने बड़े जाहिल हैं कि जहालत का आप रज़ी साहब के अंदाज़ा लगाइए कि कितना है। भाई रज़ी साहब के लिए इल्म और जहल में इलेक्शन हुआ ज़बानों का खाली, तो दुनिया में 5000 ज़बानें बोली जाती हैं। उन्होंने कहा ये सब आप कितनी जानते हैं? कहा कि उर्दू तो हमारी मादरी ज़बान है, वो तो हम जानते ही हैं। फिर कहा कि फ़ारसी को उस्ताद से सीखा, लिहाजा कुछ फ़ारसी जान लेते हैं। और कहा चूँकि मैं स्कूल में जब पढ़ता था तो हमें अरबी सिखाई गई थी 8वीं जमात तक, तो कुछ थोड़ी बहुत अरबी भी जान लेता हूँ। और कहा बाद में यूनिवर्सिटी ज्वाइन की थी, थोड़ी सी अंग्रेज़ी भी जान लेते हैं। फिर कहा कि अपने देश में रहते हैं और उर्दू यहाँ की सरकारी ज़बान है, इसलिए उर्दू जानते हैं। 5 ज़बानें हुई इसके आगे। कहा कि नहीं जानते। इलेक्शन का रिजल्ट क्या आया? कहा कि इल्म को 5 वोट मिले और जहालत को 4995 वोट मिल गए। अरे इल्म की ज़मानत भी जब्त हो गई, आदिल कहाँ से हैं? तो जनाब अली पाकिस्तान के बहुत बड़े डॉक्टर हैं, ये दिल के डॉक्टर हैं। अच्छा आइए आइए तशरीफ़ लाइए, इज़्ज़त अफजाई, दिल के डॉक्टर हैं, पाकिस्तान के इतने बड़े काबिल डॉक्टर हैं। उन्होंने कहा मेडिकल साइंस में तो आप बड़ा आपका नाम है, क्या कहना आपका। बेशक डॉक्टर साहब गुर्दे के मुतालिक कोई दवा? कहा कि भाई वो मेरा मौजू नहीं है, मेरा सब्जेक्ट नहीं है, मैं तो दिल के अमराज का डॉक्टर हूँ। आपके दिल के बारे में बात मुझसे कीजिए। कहा डॉक्टर हाई कोर्ट से नोटिस आया कि आप किसी वकील के पास जाइए, मेरा उससे क्या ताल्लुक़ है। कहा डॉक्टर साहब इस पर अगर स्लेब लगवाएं तो कितना लगेगा? कहा कि इसका मुझसे क्या ताल्लुक़ है कितना लगेगा। कहा कुछ एक शायर का नाम लिया, मीर अनीस का नाम लिया, या किसी दीगर शायर का बड़े का नाम ले लिया कि शायरी के लिए इरशाद हो। कहा कि भाई मैं लिटरेचर का आदमी नहीं हूँ, मैं अदबी आदमी नहीं हूँ, मैं तो डॉक्टर हूँ। अच्छा डॉक्टर साहब ये मार्केट का उतार चढ़ाव जो हो रहा है आजकल, इसके बारे में कुछ बताइए। कहा मेरा इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है, हर जगह तो नहीं। तो आलिम कहाँ गए? आप सुनिए, अल्लाह ने जिनको इल्म देकर भेजा था वो कैसे थे। ये कहना कि मैं आलिम हूँ ये भी ज़ेब नहीं देता। आदमी अपने को बढ़ा चढ़ा कर पेश करे ये भी मुनासिब नहीं है। और जानते हुए भी मैं ये कह दूं कि नहीं जानता तो झूठ बोला। अगर मैं एक चीज़ जानता हूं और मैं कह दूं कि मैं नहीं जानता तो मैंने झूठ बोला। और अगर मैं सीना ठोक ठोक कर कहूं
کہ ارے بھائی میں بہت قابل ہوں، میں بہت بڑا عالم ہوں، یہ اپنے آپ کو اونچا بنانا بھی برا سمجھا جاتا ہے، تکبر ہو جاتا ہے۔ اب سنیے کہ جن کو اللہ نے صحیح معنوں میں عالم بنایا تھا انہوں نے اپنے علم کا اظہار کیوں کر کیا۔ دیکھنے میں لفظ اتنا ہلکا ہے کہ کسی کے دماغ پر گرا نہ گزرے، لیکن اصلیت میں اتنا بھاری ہے کہ دنیا میں کسی کے اوپر پورا نہ اترے، کوئی اس لفظ کا وزن اٹھا نہ سکے۔ چھٹے امام حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں ایک عیسائی راہب آیا، وہ کوئی بات کرنا چاہتا تھا، کہنے لگا کہ میں آپ سے بات کروں؟ پہلے آپ یہ بتائیے کہ آپ امت مسلمہ کے عالموں میں سے ہیں یا جاہلوں میں سے ہیں؟ اب کیسا سوال اس نے کر دیا۔ اب امام کا جواب سنیے آپ کہ اگر کہیں کہ عالموں میں سے ہوں تو اس کے ذہن کے مطابق فخر کر رہے ہیں، یعنی وہ اس کے نیچر کو بھی سمجھ رہے ہیں امام، کہ اگر میں یہ کہہ دوں کہ میں عالم ہوں تو ظاہر ہے کہ اس کی جو مینٹلٹی ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو ہے نا بڑا فخر کر رہا ہے اپنے اوپر، یا تکبر کر رہا ہے۔ اگر کہیں کہ جاہل ہوں تو خلاف واقعہ ہے کہ غلط بیانی ہو جاتی ہے، معصوم کیسے غلط بیانی کرے؟ تو کیا فرمایا؟ خدا کی قسم لفظ بڑا سادہ ہے مگر بڑا جامع فرمایا کہ میں جاہل نہیں ہوں۔ آپ بتائیے کہ دنیا میں کوئی شخص کہہ سکتا ہے کہ میں جاہل نہیں ہوں؟ ہزاروں موضوعات ہیں، ہزاروں زبانیں ہیں، کوئی ایک موضوع کے لیے آپ سے پوچھے کہ آپ جاپانی زبان کتنی جانتے تو کہیں گے کہ جی جاپانی تو ہم نہیں جانتے۔ آپ ترکی کی زبان جانتے ہیں؟ کہا کہ نہیں جانتے۔ افریقہ میں فلاں قبیلہ جو زبان بولتا ہے وہ جانتے ہیں؟ آپ نہیں جانتے۔ بقایا انشاءاللہ کل، اور یہیں سے ہم اس کو کنٹینیو رکھیں گے۔ شرط یہ ہے کہ آپ اس کو توجہ سے سنیں گے۔ میں چاہوں گا کہ مختصر سے مختصر کرتا چلا جاؤں تاکہ آپ جو ہے نا اچھی طریقے سے سن سکیں، اور اس کے بعد سننے کے بعد مجھے ویوز بھی دیں اور سبسکرائب کریں، پسند آئے تو لائک کریں اور اپنے کمیونٹی میں شیئر بھی کریں۔ اسی کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ پاک ہم سب کی جان و مال و عزت و آبرو اور ایمان کی حفاظت فرمائے، ہمارے مملکت خدا داد پاکستان کو استحکام عطا فرمائے، اور مقبوضہ کشمیر اور فلسطین میں جہاں جہاں مسلمانوں پہ ظلم ہو رہے ہیں، جہاں جہاں بھی ہو رہے ہیں، اے میرے اللہ تو ان کی غیبی امداد فرما، اور جو مسلمان اس میں میر جعفر صادق اور غدار ان کی امداد کر رہے ہیں ان کو بھی نیست و نابود فرما، اور جو دین رسول کا غلط پرچار کر رہے ہیں اس میں سے کوئی بھی مذہب ہو، چاہے حنفی ہو، فقہی ہو، حنبلی ہو، شافعی ہو، جعفری ہو، یا اہل سنت کا ہو، وہابی ہو، جو بھی ہوں، تو اللہ پاک ان کو بھی ہدایت عطا فرمائے، اس لیے کہ بہت سارے ٹکڑوں میں تقسیم کر دیا ہے، رسول کو ٹکڑوں میں بانٹ دیا ہے، کتاب خدا کو ٹکڑوں میں بانٹ دیا ہے، اماموں کو بانٹ دیا ہے، ہر کوئی اپنا اپنا امام لیے بیٹھا ہے، لگتا ہے ایسا کہ جیسے اپنے باپوں کو بانٹ دیا ہے۔ اسی کے ساتھ خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔